अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। रमज़ान का बबरकत महीना जा रहा है और पहला अशरा अपने इख्तिताम को है। होप सो आप लोगों के रोज़े भी बहुत अच्छे से जा रहे होंगे। तो आज काफ़ी दिन बाद मेरा दिल किया कि मैं आप लोगों के साथ अपनी रूटीन शेयर करूँ। और यहाँ मैं युसरा के लिए नाश्ता बना रही थी और फिर उसको स्कूल भेजना था। तो हम लोग तो सहरी में सादा रोटी ही खाते हैं। साथ साथ आप लोग व्लॉग भी इंजॉय करें और साथ में हम बात करेंगे आज बच्चों की ज़िद पे। बच्चे ज़िद क्यों करते हैं, तो हम उन पर ऐसा कौन सा दम करें कि वो ठीक हो जाए। ये वाला मसला हर घर में ही होता है, बल्कि हर घर की कहानी है। सभी पेरेंट्स को ये चीज़ फेस करनी पड़ती है कि उनका बच्चा ज़िद्दी हो गया है, बात नहीं मानता, ढीठ हो गया है, सुनता नहीं है, गुस्सा करना, चीज़ें फेंकना वगैरह वगैरह। तो इस प्रॉब्लम की दो बड़ी रीज़न हैं। फर्स्ट तो माहौल है। जब बच्चा इस तरह की सिचुएशन से गुज़रता है तो मोस्टली पेरेंट्स डांट के अलावा इनकी पिटाई लगाना शुरू कर देते हैं। इस तरह प्रेशराइज़ करते हैं कि वो इन आदत को अडॉप्ट कर लेता है, वो इसी आदत को अपना लेता है। तो सबसे पहले माहौल अच्छा देना है बच्चे को, उसको डांटना नहीं है। हर वक्त की रोक टोक, ये क्यों कर रहे हो, इधर क्यों जा रहे हो, आप ऐसे क्यों बैठे हो, आप राइट हैंड से क्यों नहीं खा रहे, तुम किस तरह से बात कर रहे हो। तो हर वक्त उनको रोकना टोकना छोड़ दें। अब ये सवाल माइंड में आता है कि उन्हें सिखाने के लिए बताना ही पड़ेगा। तो बताने के लिए अभी बहुत टाइम पड़ा है। 15-20 मिनट अपने बच्चे को डेली दें। अब चाहे सारा दिन बिजी रहती हूँ, इतना सा टाइम ज़रूर निकालें उनके लिए। अच्छा, अब हम सुबह से स्टार्ट करते हैं। जब इनको सुबह को उठाना है, अक्सर माँओं की ये हैबिट होती है, जब 10 मिनट रह गए स्कूल जाने में तो उनको उठा रही होती हैं या उनका ब्लैंकेट खींचा, पहले आवाज़ें दी, वो नहीं उठा तो चीख चलाकर शोर शराबा करके उसको उठाना शुरू कर देती हैं। बच्चों की डांट के साथ उनके दिन का आगाज़ नहीं करना, बल्कि प्यार से उनको उठाएं। 1 घंटा पहले तो ज़रूर बच्चे को उठाएं आराम आराम से। अब ये 5-10 मिनट बच्चे को सुबह मिल गए, ठीक। अब उसको स्कूल भेज दिया। जब उसके स्कूल से आने का टाइम हुआ तो मैं तो गेट पे चली जाती हूँ और अपनी बेटी को वेलकम करती हूँ। आप जितना भी बिज़ी हों उनका खुशी से वेलकम करें। जैसे ही आपका बच्चा घर में दाखिल हो, उसे आपका प्यार, आपका फ्रेश वाला फेस जो है उसको देखने को मिले। ना कि आप आते ही शुरू हो जाएं कि वो इतना गंदा यूनिफॉर्म, शूज़ वगैरह वगैरह, उसको डांटना नहीं शुरू कर देना। एक तो सारा दिन पढ़ के स्कूल से आता है बच्चा और उस वक्त आप उसकी क्लास लेना शुरू कर देती हैं। तो ऐसा कुछ नहीं करना। और अगर आप खुद अपने बच्चे को स्कूल से पिक करने जाते हैं तो रास्ते में इससे बातचीत करें, इससे कोई स्कूल की बात कर लें, रास्ते में अच्छी अच्छी बातें करें। जितना आप उनसे अच्छी तरह उनको कुछ सिखाना या बताना चाहते हैं, तो ये वाला जो टाइम है ये गोल्डन टाइम होता है सीखने के लिए। उसके बाद आप सारा दिन कामों में बिज़ी हैं, तो रात को जब सोने के लिए उसको लटाएं तो ज़रूर 15-20 मिनट उसको दें। रात का ये टाइम बच्चे बहुत जल्द बात को पिक करते हैं। ये टाइम भी उनके सीखने का टाइम होता है और ये टाइम भी गोल्डन टाइम है। और इस वक्त बच्चों की ग्रोथ भी रात को होती है। जब वो फ्रेश होके खुशी खुशी सोएं तो उसकी बड़ी अच्छी ग्रोथ होती है। आपने सुना ही है कि रात को बच्चों को कहानी सुनाना, उनको किसी परी बादशाह की या किसी भी टॉपिक पे उनको स्टोरीज़। तो मैं हमेशा वही स्टोरी अपने बच्चों को सुनाती हूँ जो कि अच्छी, मतलब आदात की हूँ, या कोई बात उनको समझानी हो तो उसको स्टोरी की शक्ल दे देती हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके बच्चे की कोई बुरी आदत है, जैसे आप उसको बताना चाहती हों कि आपने इसको कहानी की शक्ल में बता देना है कि ये आपकी बुरी आदत है कि एक बच्चा था वो उल्टे हाथ से खाता था, लेकिन मेरा बेटा तो बहुत ही अच्छा है, वो तो सीधे हाथ से खाता है। इस तरह मतलब आपने उसको समझाना है। वो खुद ही सीधे हाथ से खाना शुरू कर देगा। उसे आपकी जब भी ये बात याद आएगी वो सीधे हाथ से खाना शुरू कर देगा। आप लोगों ने बच्चों पे कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी, तो ये वाले 15 मिनट आप बच्चों को लाज़मी दें, उनको अच्छा माहौल दें, रोक-टोक ज़्यादा मत करें। जो चीज़ें लगता है उनके लिए नुकसानदेह है वो पहले ही उनकी पहुँच से दूर रखें उन्हें, ताकि ना तो घर में शोर-शराबा हंगामा हो। पहले ही चीज़ों को सेव कर लें, ना कि बाद में उनको उठाएँ। दूसरा, बच्चों को मारे मत। गुस्सा किसी का हो, निकाल आप अपने बच्चों पे रहे हों। किसी का गुस्सा अपने बच्चे पे निकालना सबसे बड़ी जहालत है।
ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ جب بچہ کھیل رہا ہو اس کو اس وقت بھی مت روکیں، وہ کتنا ہی کھلارا ڈال رہا ہو کہ آپ نے اس کو تنگ نہیں کرنا۔ موسٹلی پیرنٹس کی یہ بھی بری عادت ہے، بچہ کھیلنے لگے تو اس وقت پڑھائی کا لیکچر دینا شروع کر دیں، پڑھائی ضروری ہے وغیرہ وغیرہ۔ اور اس کے بعد ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ بچے کو اپنی نیند پوری کرنے دیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ مائیں جلدی اٹھا دیتی ہیں کہ انہوں نے ہمیں رات کو سونے نہیں دینا۔ آہستہ آہستہ بچے کی روٹین چینج کریں، اس کی نیند ضرور پوری ہونے دیں۔ بچہ بہت چڑچڑا ہو جاتا ہے اگر اس کی نیند پوری نہ ہو۔ ایک اور پوائنٹ یہ بھی ہے کہ بچے کو سوال کرنے پہ روکا نہ کریں، وہ جتنے بھی سوال کرے آپ نے منع نہیں کرنا۔ اس سے بچے کا ذہن کھلتا ہے، بچوں کی عادتیں، ان کی پرسنالٹی اچھی کرنے کے لیے آپ لوگوں نے اپنا بیسٹ دینا ہے۔ آپ نے سارے ہی یہ کام کر لیے جو میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کیے ہیں، پھر بھی آپ کا بچہ ضدی ہے، چڑچڑا ہے، ڈھیٹ ہے، بات نہیں مانتا، بدتمیز ہے، غصہ بھی کرتا ہے، تو اس کا مطلب اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ضرور ہے۔ فرض کریں بچے مغرب کے بعد باہر نکل گئے تو ان کے ساتھ بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، تو مغرب کے بعد ان کو باہر نکلنے مت دیں۔ واش روم سے نکلتے وقت ان کو دعا ضرور یاد کروائیں۔ رات کو اپنے برتن بھی ڈھانپ کر رکھیں، اور خاص طور پر جب وہ اسکول گوئنگ ہوں تو بھی طرح طرح کے لوگوں سے ان کا سامنا ہوتا ہے، کچھ لوگ ان کو ٹیز بھی کرتے ہیں، یعنی کوئی نہ کوئی ایشو ان کے ساتھ ضرور ہو سکتا ہے۔ تو جیسے ہی آپ کو لگے کہ ان میں کوئی چینج آ رہا ہے تو جلدی سے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے، نہیں تو بچے ان عادتوں کو پکا پکا اڈاپٹ کر لیں گے۔ تو جیسے ہی آپ لوگوں کو ایسا کچھ فیل ہو تو آپ لوگوں نے سورہ مومنون کی آخری 4 آیات 3 بار پڑھ کر 7 دن تک دم کرنا ہے۔ اول آخر درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اب آپ نے پڑھنا کس طرح ہے، بچے کو سامنے بٹھا کر اس کے سر پہ یا پیشانی پہ ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے۔ کئی بچے ہوتے ہیں نا وہ دم نہیں کرواتے، تو جب وہ سو جائیں تو پھر آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو 2 یا 3 دن میں ہی چینج نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ اب میں آپ کو حدیث بھی بتا دوں۔ حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے ایک بار کسی مریض کے کان میں کچھ پڑھا تو وہ ٹھیک ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود سے پوچھا کہ آپ نے کیا پڑھا تھا کان میں، تو حضرت عبداللہ بن مسعود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہتے ہیں کہ میں نے اس کے کان میں سورہ مومنون کی آخری 4 آیات پڑھی ہیں۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ مومنون کی آخری آیات پورے یقین سے پڑھے گا، پڑھ کر اگر پہاڑ پر بھی دم کرے گا تو پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہل جائے گا۔ تو اتنی زیادہ طاقت ہے ان آیات میں، آپ کا بچہ کیسے نہیں ٹھیک ہوگا، تو ضرور ضرور پڑھیے گا آپ لوگ بھی۔ تو یہاں میں سحری کے لیے سبزی بنا رہی تھی۔ اب میں چاہوں گی آپ سے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔